पाकिस्तान कामयाब, भारत एक बार फिर रुस्वा। मुज़ाकरात कामयाबी से मुकम्मल, अवामी एक्शन कमेटी का एहतजाज खत्म। भारत ने आज़ाद कश्मीर में इंतशार फैलाने और पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए अवामी एक्शन कमेटी के जरिए एक खतरनाक खेल रचाया। रियासत पाकिस्तान के सब्र, बुर्दबारी और मजबूत हिकमत अमली ने ये साजिश खाक में मिला दी। भारत एक बार फिर शिकस्त से दोचार हुआ और दुनिया ने देख लिया कि पाकिस्तान अमन, मुज़ाकरात और अवामी भलाई पर यकीन रखता है, जबकि भारत सिर्फ साजिशों पर। जाँ भाग होने वालों के अहले खाना को मुआवजा दिया जाएगा। मरियम नवाज कभी मुआफ़ी नहीं मांगेंगी। मुआफ़ी वो तर्जुमान मांगे जिसे आफत के वक्त पंजाब पर तनकीद की। मुखालफिन आइंदा पंजाब पर बात करने से पहले 100 बार सोच लें। बात करोगे तो जोरदार जवाब भी मिलेगा। लाहौर से तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि पंजाब के सैलाब पर सियासत की गई। सैलाब में पंजाब के जख्मों पर नमक छिड़का गया। मुश्किल वक्त में तीन न्यूज़ कॉन्फ्रेंसेस करके मजाक उड़ाया और झूठ बोला गया। सदर जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी जान लें कि बयानात पर दुख हुआ। वज़ीर आला सिंध का पोलियो के कतरे पिलाने से इनकारी अफराद के खिलाफ सख्त इक़दाम की हिदायत जारी। चीफ सेक्रेटरी को पोलियो के हिफाजती कतरे के इनकारियों के मोबाइल सिम्स, शनाख्ती कार्ड्स और पासपोर्ट्स ब्लॉक करने का प्लान बना कर देने की हिदायत। वज़ीर आला हाउस में पोलियो ड्रॉप रिफ्यूजल सेल कायम कर दिया गया। वज़ीर आला हाउस में पोलियो के हवाले से इजलास में वज़ीर आला सिंध ने कहा कि पोलियो के खात्मे के लिए महकमा सेहत और ज़िला इंतजामिया संजीदगी से काम करे। महकमा सेहत और इंतजामिया के कुछ अफसरान फारिग हो चुके हैं। इंसदादे पोलियो मुहिम में मजीद गफलत पर मुतालिका अफसरान को भी घर जाना होगा। दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक, सिक्योरिटी फोर्सेज इन एक्शन। बलोचिस्तान के इलाके शिरानी में खुफिया इत्तलात पर कार्रवाई। फायरिंग के तबादले में 7 भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द हलाक। असलहा और बारूदी मवाद बरामद। ऑपरेशनल फितनतुल खवारिज की मौजूदगी की इत्तलात पर किया गया। ISPR के मुताबिक मारे गए खवारिजी इलाके में दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्वस थे। सऊदी मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को शाबाश। फोर्सेस की सलाहियतों को सराहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात और रस्साकशी। अरकान एक दूसरे का सामना करने से भी कतराने लगे। ज़राए के मुताबिक कई हफ्ते बाद बुलाए गए कोर कमेटी इजलास में PTI अरकान ने शिरकत नहीं की। बैरिस्टर गौहर के अलावा कोई मेंबर इजलास में शरीक नहीं हुआ। तोशाखाना 2 केस की समाअत मुलतवी होने का तहरीरी हुक्मनामा जारी। अदालत ने तहरीरी हुक्म में कहा कि समाअत वकील कोस्टैन फैसल मुफ्ती की बीमारी के बायस मुलतवी हुई। बार बार अदम हाजिर से मुकदमे में ताखीर हो रही है। अदालत ने वकला सफाई को हिदायत दी है कि मुकदमे पर तवज्जो दें। आइंदा कोई उज़्र कबूल नहीं किया जाएगा। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री मनसूखी से मुतालिक जामिया कराची का फैसला मुअत्तल। सिंध हाई कोर्ट में दौरान समाअत रजिस्ट्रार जामिया कराची ने अदालत को बताया कि हमें परसों नोटिस मिला, जवाब के लिए मोहलत दी जाए। इस पर जस्टिस इकबाल कलहोड़ो ने पूछा कि जवाब के लिए आपको कितना वक्त दरकार है। आपको मोहलत देते हैं, लेकिन अगर इस दौरान दरखास्त गुजार के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई तो क्या होगा। बैरिस्टर सलाउद्दीन ने कहा कि फरीकैन को जवाब के लिए मोहलत दे दें, लेकिन तब तक ऑर्डर मुअत्तल कर दें। जिसको देखो वो मुंह उठाकर पंजाब पर उंगली उठाने आ जाता है, अपने सूबों की खबर नहीं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी का मुशीर खजाना KP मुजम्मिल असलम के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा रोज दहशतगर्दी, करप्शन, लाकानूनियत, बैड गवर्नेंस दस्तक देती है। बुनेर, सवाबी और सवात में सैलाब से हजारों लोग मुतासिर हुए। क्या KP हुकूमत ने तमाम सैलाब मुतासिरीन को इमदाद दे दी? आपके वज़ीर आला हर महीने वफाक को फंड्स के लिए खत लिखते हैं। डेयरी फार्मर एसोसिएशन की मनमानियां। दूध की कीमत फी लीटर 80 रुपये इजाफे का ऐलान। सदर डेयरी फार्मर्स एसोसिएशन ने कहा है कि 11 अक्टूबर से फी लीटर दूध 300 रुपये में फरोख्त करेंगे। कमिश्नर कराची ने फौरी तौर पर नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। मुल्क में महंगाई की सालाना शरह 4.07% हो गई है। हफ्तावार बुनियादों पर महंगाई की शरह में 0.56% का इजाफा। इदारा शुमारियात के मुताबिक एक हफ्ते में 19 अशिया महंगी, 12 की कीमतों में कमी हुई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में नया रिकॉर्ड। इंडेक्स 1,69,000 पॉइंट्स की हद को भी छू गया। कारोबारी हफ्ते के 5वें और आखिरी रोज भी स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी रही। कारोबार के दौरान 900 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड। पाकिस्तान और IMF के दरमियान तकनीकी सतह पर मुज़ाकरात का आज आखिरी रोज।
عالمی مالیاتی فنڈز نے ریکوڈیک منصوبے پر بریفنگ طلب کر لی. منصوبے کے اثرات کا جائزہ لینے کا فیصلہ. وفد کو ریکوڈیک منصوبے کے میکرو اثرات فائنینسنگ پر بریفنگ دی جائے گی. پنجاب کے شہروں میں سیلاب سے تباہی. وزیر آباد میں دریا چناب میں ایک مرتبہ پھر اونچے درجے کے سیلاب کا الرٹ جاری. قریبی آبادیوں کو محتاط رہنے کی ہدایات. چشتیاں میں سیلاب گزر جانے کے بعد بھی تباہی کے مناظر. سال بھر کی محنت فصلوں سمیت بہہ گئی. شجاع آباد میں دریا کنارے آباد متاثرین کے گھر دریا برد. بیمار افراد خیموں میں زندگیاں گزارنے پر مجبور. ایبٹ آباد میں تیز بارش کے بعد سیلابی ریلا وین کو بہا لے گیا. 2 افراد جاں بحق، 5 افراد کو بچا لیا گیا. بحیرہ عرب کے شمال مشرق میں ڈپریشن شدت اختیار کر کے ڈیپ ڈپریشن بن گیا. کراچی سے تقریباً 400 کلومیٹر جنوب میں موجود. آئندہ 12 گھنٹوں میں طوفانی شکل اختیار کرنے کا امکان. تھرپارکر، عمرکوٹ، بدین، ٹھٹا، سجاول، ٹنڈو محمد خان، حیدرآباد، مٹیاری، جامشورو اور کراچی کے چند علاقوں میں بارش کا امکان. محکمہ موسمیات نے 5واں الرٹ جاری کر دیا. ماہی گیروں کو 5 اکتوبر تک سمندر میں جانے سے سختی سے منع کر دیا گیا. کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں اسپیشل بچوں کے اسکول میں بچے پر تشدد. واقعے کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی. ویڈیو میں ایک ٹیچر معذور بچے کو بے دردی سے مار رہی تھی. ادارے نے بھی ٹیچر کی سہولت کاری کی اور جان بوجھ کر واقعہ چھپایا. واقعے کا مقدمہ شہری کی مدعیت میں درج. آٹزم ریہیبلیٹیشن سینٹر نے تشدد کرنے والی ٹیچر کو نوکری سے برطرف کر دیا. پینشن میں کٹوتی. DRA الاؤنس کی عدم ادائیگی کے خلاف سندھ بھر کے سرکاری اسکولوں میں اساتذہ کا احتجاج جاری. لاکھوں طلباء کا مستقبل داؤ پر لگ گیا. متعدد اسکول بند، کلاسز اور ہوم ورک مکمل طور پر معطل. مظاہرین کا کہنا ہے کہ موجودہ مہنگائی میں ریکارڈ اساتذہ کے اپنے اہل خانہ کی ذمہ داری کی ادائیگی میں مشکلات کا سامنا ہوگا. گورنر سندھ کامران پسوری سے بنگلہ دیش کے نو تعینات ڈپٹی ہائی کمشنر محمد ثاقب صداقت کی ملاقات. 2 طرفہ تعلقات، تجارت، سرمایہ کاری اور وفود کے تبادلوں پر تبادلہ خیال. گورنر سندھ نے کہا کہ پاک بنگلہ دیش تعلقات وقت کے ساتھ مزید مستحکم ہو رہے ہیں. ڈپٹی ہائی کمشنر کا بابائے قوم کے تاریخی کمرے کا دورہ. اشیاء کا معائنہ کیا. محمد ثاقب صداقت نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے. برطانیہ میں یہودی عبادت گاہ پر حملے کے ملزم کو شناخت کر لیا گیا. 35 سالہ جہاد الشامی برٹش شہری نکلا. آبائی تعلیم اور تعلق شام سے ہے. مینچسٹر میں یہودی عبادت گاہ پر حملے کے واقعے میں 2 افراد ہلاک، 4 زخمی ہوئے تھے. ملزم نے سیکیورٹی گارڈ پر چاقو سے حملہ بھی کیا. پولیس کی فائرنگ سے حملہ آور مارا گیا، جبکہ پولیس نے یہودیوں کے مقدس دن پر پیش آنے والے واقعے کو دہشت گردی قرار دیا. تحقیقات کے دوران 2 افراد گرفتار. امریکہ میں حکومتی شٹ ڈاؤن. ڈیموکریٹس اور ریپبلکن جماعت کی ایک دوسرے پر الزام تراشیاں. ٹرمپ انتظامیہ نے ڈیموکریٹ جھکاؤ رکھنے والی ریاستوں کے 26 ارب ڈالرز منجمد کر دیے. سب سے بڑا دھچکا نیو یارک کے ٹرانزٹ پروجیکٹ سمیت ڈیموکریٹ جھکاؤ رکھنے والی 16 ریاستوں کے گرین انرجی پروجیکٹس کو پہنچا. اور ملالہ یوسفزئی سمیت دنیا کے مشہور فنکاروں کا فلسطین کے حق میں ویڈیو پیغام. فنکاروں نے کہا کہ ہم فلسطین کے ساتھ ہیں، اب بولنا بہت ضروری ہے. حکام غزہ میں نسل کشی میں شریک ہیں.